जंगल में खेला जाने वाला गैर इंसानी खेल देखकर ना जमीन हिली ना आसमान फटा। वो दरिंदे एक मासूम और नाजुक कली को मसलते रहे। एक और हवा की बेटी इन वहशी दरिंदों की हवस की बेंद चढ़ चुकी थी। इंसान नुमा दरिंदों की खूनी दास्तान, पैराडाइज ऑन फायर। वादी कश्मीर पहाड़ों के दामन में कई दरियाओं से जरहेज होने वाली सरजमीन है। ये अपने कुदरती हुस्न के बायस ज़मीन पर जन्नत तस्वर की जाती है। यही कश्मीर एशिया के सबसे बड़े बदमाश राजा गुलाब सिंह को 75 लाख रुपए में बेच दिया गया, जिसने वहाँ के बाशिंदों पर मुजालम के पहाड़ तोड़ दिए। कश्मीर की तारीख को आम तौर पर 4 अदवार में तकसीम किया जाता है। हिंदू राजाओं का कदीम दौर, कश्मीरी मुसलमानों का दौर, मुगलिया दौर और पठानों का दौर। इंडियन आर्मी नहते कश्मीरियों पर जो जुल्म ढा रही है, इससे पूरी दुनिया बखूबी वाकिफ़ है। हमारे कश्मीरी भाई और बहनें पूरी दुनिया में मौजूद इंसानी हकूक़ की तंजीमों की तरफ आस बड़ी निगाहों से तक रही हैं, लेकिन लगता है हमारे समेत तमाम दुनिया के मुसलमान बेहिस हो चुके हैं। किसी शायर ने सच कहा है कि जाने कब होंगे कम इस दुनिया के गम, जीने वालों पे सदा बेजुर्म खता होते आए हैं सितम। भारत ने हालिया बरसों के दौरान बेइंतहा मुजालम ढाए। इंडियन आर्मी की जानिब से नहते कश्मीरियों पर इंसानियत सोज मुजालम ढाना रोज़ का मामूल बन चुका है। कश्मीरियों को हक़ खुददारियत के लिए आवाज़ उठाना इनके लिए एक नाकाबिले माफ़ी सज़ा बन गया है। हज़ारों अफराद बेघर हो चुके हैं। जवान लड़कियों और ख़वातीन को बेखुरमती का निशाना बनाना रोज़ का मामूल बन चुका है, लेकिन आलमी हकूक़ की तंजीमें खामोशी का लिबादा ओढ़े बस तमाशा देखने में मशगूल हैं। कई बरसों तक लोगों को बिला वजह पकड़ कर अकूबत खाने में रखना, तफ्तीश के बहाने इन शर्मनाक अज़ीज़त देना, ये इंडियन आर्मी का मशगला है। किसी की माँ बेटी की इज़्ज़त महफूज नहीं है। अब चूँकि वहाँ रहने वाले तमाम कश्मीरियों ने वाज़िया तौर पर देख लिया है कि कोई भी इनकी मदद को नहीं पहुँच पाएगा, बस हर मुल्क के हुक्मरान अपने मुल्क में बैठे टेली ताज़ियत या दुख का इजहार करके अपना फ़र्ज़ अदा कर देते हैं, और ये सिलसिला बरसों से चला रहा है। लेकिन अभी तक मामला वही है जहाँ से चला था, बस इसमें इतना फ़र्क आ चुका है, वहाँ बसने वाले इंसानों की तादाद में वाज़िया कमी आ चुकी है। दुनिया की बेहिसी देखकर वहाँ के अफराद चुप तो नहीं बैठ सकते थे, इसलिए वो मुसलसल अपनी आज़ादी और हक़ के लिए शब व रोज़ कफ़ार से नब्रद आज़मा हैं। ज़ेरे नज़र कहानी भी एक ऐसी नौजवान मुजाहिदा के गिर्द घूमती दिखाई देगी, जिसने अपने इसी हक़ खुददारियत की अवज़ अपनी बहुत कीमती मिटाल उतार दी थी, लेकिन इसके बावजूद इसके जज्बे में कोई कमी नहीं आने पाई थी। वो अपनी आखिरी सांसों तक अपने हक़ के लिए लड़ना चाहती थी। क्या वो अपने नेक मकसद में कामयाब होगी, या फिर वो भी दूसरे मुसलमान लोगों की तरह अपने हक़ के लिए लड़ते लड़ते शहीद हो गई। दानैन श्रीनगर में अपनी छोटी बहन इशल के साथ अपने माँ बाप के साथ रहती थी। वो कॉलेज में FSC की स्टूडेंट थी और डॉक्टर बनना इसका बचपन से शौक़ था, जबकि इसकी छोटी बहन मैट्रिक की तालबा थी। इसके अब्बू कपड़े का ताजर थे और इसकी उम्र 55 के लगभग थी। वो एक ईमानदार और सच्चा ताजर था, इसलिए ज़्यादातर मर्द व ख़वातीन इसी की दुकान से ही कपड़ा खरीदने आते थे। इसकी एक और वजह भी थी, वो दूसरे दुकानदारों की निस्बत कपड़ा रायत से फ़रोख्त कर देता था, इसीलिए इसकी दुकान पर अक्सर लोगों की भीड़ लगी रहती थी। अल्लाह ताला ने इन्हें औलादे नरीना से महरूम रखा था, शायद इसमें भी इसकी कोई बेहतरी होगी, लेकिन अल्लाह ने इन्हें 2 खूबसूरत और ज़हीन बेटियों से नवाज दिया था, जिन्हें देख देख कर वो दोनों जीते थे। बड़ी बेटी दानैन की ख्वाहिश और लगन को देखते हुए इसे शहर के अच्छे मेडिकल कॉलेज में दाखिला दिलाने के लिए इसके अब्बू ने इसके नाम से मुकामी बैंक में एक अकाउंट खुलवा दिया था और हर माह बाकायदगी से एक माकूल रकम इसमें जमा करवा देता था, ताकि बवक्त दाखिला इसे किसी से पैसे ना मांगने पड़े। दोनों बहनें ज़हीन होने के साथ साथ इंतहाई रहमदिल भी थी और किसी को तकलीफ़ में देखकर
خود بھی تڑپ جاتی تھیں اور انہیں یوں لگتا تھا جیسے وہ تکلیف کسی اور کو نہیں بلکہ انہیں ہی ہو رہی ہو۔ انڈین آرمی کی طرف سے بڑھتے ہوئے مظالم سے وہ دونوں بھی باخبر رہتی تھیں اور دل ہی دل میں پیچ و تاب کھاتی رہتی تھیں، لیکن نسوانیت کی وجہ سے وہ بے بس تھیں، اس لیے کوشش کرتی تھیں کہ بلا وجہ گھر سے باہر نہ نکلیں، حتیٰ کہ اسکول اور کالج جاتے وقت انتہائی احتیاط کا مظاہرہ کرتی تھیں، کیونکہ آئے دن وہاں کی خواتین پر انسانیت سوچ سلوک کی خبریں ہر زبان زد عام تھیں۔ اس کے امی ابو بھی انہیں محتاط رہنے کی تلقین کرتے رہتے تھے، لیکن مجبور تھے کہ وہ اپنی بچیوں کو اعلیٰ تعلیم دلانا چاہتے تھے۔ وہ جانتے تھے کہ ان کی بیٹیوں کو بھی تعلیم سے لگاؤ ہے، اس لیے وہ انہیں ہر ممکن طریقے سے اعلیٰ تعلیم دلانے کے لیے کوشاں رہتے تھے۔ کالج میں ایک فنکشن کی وجہ سے آج دانیال کو زیادہ دیر تک کالج میں رکنا پڑ گیا تھا، لیکن جب تقریب ختم ہوئی تو شام کے 4 بج چکے تھے۔ اس کے باوجود کہ وہ گھر کہہ کر آئی تھی کہ وہ آج دیر تک کالج میں رکے گی، اس لیے اس کے گھر والے مطمئن تھے، لیکن اس کے ساتھ ہی اس کی ابو کی طرف سے اسے موبائل پر سختی سے منع کر دیا گیا تھا کہ وہ اکیلی کسی صورت بھی کالج سے گھر آنے کی کوشش نہ کرے، بلکہ اس کے ابو نے کہا تھا وہ اسے لینے کے لیے خود کالج آ جائیں گے۔ اس لیے اس نے کالج سے فری ہوتے ہی فوراً اپنے ابو کو فون کیا تو اسے جواب ملا کہ وہ وہیں ٹھہرے، چونکہ دکان پر رش ہے، اس لیے 20-25 منٹ تک کا انتظار کرے۔ یہ سن کر دانیال وہیں کالج میں ہی رک کر اپنے ابو کا انتظار کرنے لگی، لیکن کافی وقت گزرنے کے بعد بھی جب اس کے ابو وہاں نہیں پہنچے تو اس نے دوبارہ فون کیا، لیکن بہت دیر تک بیل بجنے کے باوجود بھی انہوں نے فون نہیں اٹھایا تو اسے بھی فکر ہونے لگی۔ گھر میں کوئی اور فون تھا نہیں، صرف اس کے پاس تھا یا اس کے ابو کے پاس دکان پر ہوتا تھا، وہ بھی اس لیے کہ کالج میں اپنے ساتھ لے کر آتی تھی کہ کسی ایمرجنسی کی صورت میں اپنے ابو کو اطلاع دے سکے۔ پھر اچانک اسے خیال آیا کہ ہو سکتا ہے اس کے ابو نے موبائل فون کاؤنٹر کے دراز میں رکھا ہو اور دکان پر رش ہونے کی وجہ سے اسے رنگ ٹون کی آواز سنائی نہ دی ہو۔ بہرحال اب کافی دیر ہو چکی تھی، اس لیے اس نے اکیلے ہی واپس گھر جانے کے لیے چوکیدار کو یہ کہا کہ وہ گھر جا رہی ہے، اور اس دوران اگر اس کے ابو وہاں پہنچ جائیں تو انہیں بتا دے۔ چوکیدار نے سر ہلاتے ہوئے اس کے کالج سے باہر نکلتے ہی گیٹ اندر سے بند کر لیا۔ اس کی ڈیوٹی شام 6 بجے تک کالج میں ہوتی تھی، اس لیے وہ گیٹ اندر سے بند کر کے 6 بجے تک اندر ہی رہتا تھا۔ گیٹ سے باہر نکلتے ہی دانیال نے رکشے کے لیے ادھر ادھر نظریں دوڑانی شروع کر دیں، لیکن دور دور تک کوئی رکشہ دکھائی نہیں دے رہا تھا، اور اگر کوئی آتا دکھائی دیتا تو اس میں سواریاں بیٹھی ہوتی تھیں۔ اسے اس طرح وہاں کھڑے 20 منٹ سے زیادہ ہو چکے تھے، اور اس دوران اس نے 2-3 بار دوبارہ اپنے ابو کو فون کیا، لیکن ہر بار رنگ جاتی رہی، لیکن انہوں نے فون اٹینڈ نہیں کیا۔ اب تو اس کے چہرے پر گھبراہٹ چھانے لگی تھی، کیونکہ اس نے ابھی تک گھر بھی اطلاع نہیں دی تھی۔ ظاہر ہے کہ فون اس کے پاس تھا یا دوسرا اس کے ابو کے پاس دکان پر تھا، جو کہ اٹینڈ نہیں ہو رہا تھا۔ اسے وہاں کھڑے مزید 10 منٹ گزر چکے تھے کہ اچانک ایک جانب سے ایک پٹوار جیپ آتی دکھائی دی، جس میں چند ہندو نوجوان سوار تھے اور ان کے ہاتھوں میں شراب کی بوتلیں تھیں، جنہیں وہ سب وقفے سے پینے میں مصروف تھے۔ شکلوں سے وہ سب انتہائی اوباش لگ رہے تھے۔ انہیں اس حالت میں آتے دیکھ کر دانیال کے چہرے پر پریشانی کے آثار ابھرنے لگے۔ وہ چونکہ رکشہ تلاش میں چلتی ہوئی کالج سے کافی دور نکل آئی تھی، اس لیے واپس دوڑ کر کالج بھی نہیں جا سکتی تھی، جہاں اس وقت بھی وہی چوکیدار موجود تھا۔ وہ اپنے بچاؤ کے لیے ادھر ادھر نظریں دوڑانے لگی، لیکن یوں لگ رہا تھا جیسے ہر بشر گھر میں چھپ کر بیٹھ گیا ہو۔ کافی دور کچھ افراد گھومتے دکھائی دیے، لیکن وہ اتنی دور تھے کہ اگر انہیں آواز دے کر مدد کے لیے بلایا بھی جاتا تو شاید انہیں سنائی نہ دیتا۔ ابھی وہ پریشان کی حالت میں وہیں کھڑے اپنے بچاؤ کے لیے کوئی اور ترکیب سوچ ہی رہی تھی کہ اچانک جیپ پوری قوت سے چیختی ہوئی بریکوں کے ساتھ اس کے نزدیک آن رکی۔